बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वक्त स्पेशल में खुश आमदेद। मैं हूँ एहतशाम रहमान। नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत के मुज़ाकरात जो कि दोनों ममालिक के सेक्रेटरीज की सतह पर, मुशीरों की सतह पर होने हैं, उस पर बहुत बड़ा सवालिया निशान आ गया है। और उसकी वजूहात ये हैं कि पाकिस्तान की तरफ से भारतीय दबाव मुस्तरद कर दिया गया है और पाकिस्तान की तरफ से ये कहा गया है कि कश्मीरी क़यादत से हम मुलाकात करेंगे। अब से कुछ देर कबल ही वज़ीर इत्तलात व नशरियात का ये बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि भारत कश्मीरी क़यादत से खौफज़दा क्यों है। कश्मीरी अगर हमारे मेहमान की हैसियत से हमसे मिलते हैं भारत में तो उनको खौफज़दा नहीं होना चाहिए। और उफ़ा के अंदर जो नरेंद्र मोदी साहब से बातचीत हुई थी वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ साहब की, उसमें यह तय हुआ था कि तमाम मामलात बशमूल कश्मीर उस पर गुफ्तो शुनीद की जाएगी। लेकिन नाज़रीन, भारतीय मीडिया का प्रोपेगेंडा जारी है। भारतीय हुकूमत क्या चाहती है और मसला कश्मीर के हवाले से वो दुनिया की आंखों में धूल क्यों झोंकना चाह रहे हैं, इस पर मजीद बात करेंगे। और ये भी सवालिया निशान है कि क्या पाकिस्तान और भारत के मुशीरान बराए कौमी सलामती की ये मुलाकात हो सकेगी या फिर भारत इसे मुलतवी करने जा रहा है। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ दिफाई तजज़ियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड जनाब हामिद सईद साहब तशरीफ फरमाए। ब्रिगेडियर साहब अस्सलाम वालेकुम, आपको खुशामदीद कहता हूँ। उनके बराबर में डिप्टी एडिटर रोजनामा नवाब वक्त जनाब सईद आसी साहब भी तशरीफ फरमाए। सईद आसी साहब अस्सलाम वालेकुम, आपको मैं खुशामदीद कहता हूँ। दिफाई तजज़िया सबसे पहले लेना चाहूँगा ब्रिगेडियर साहब से। ब्रिगेडियर साहब, क्या दिखाई देता है आपको जो भारत का माजी है, हाल है और फिर मुस्तकबिल में वो क्या चाहता है, कश्मीरी क़यादत से खौफज़दा क्यों है और आपको इन मुज़ाकरात होते हुए दिखाई दे रहे हैं या फिर भारत एक बार फिर टाल मटोल से काम ले रहा है? शुक्रिया इस्लाम साहब। बात यह है कि भारत और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं ये इतना घिसा पिटा और पुराना मौजू है कि इससे वैसे तो मतली होती, लेकिन अहम इतना है कि इसका जिक्र किए बगैर गुजारा नहीं। जी हाँ। आपने जो कितने सारे सवाल बजाकबत पूछे हैं उनमें से एक का जवाब कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने 1948 में कहा था कि जब तक भारत अपने हमसाया ममालिक से बराबरी की सतह पर ताल्लुकात कायम नहीं होता करता इस खिते में अमन नहीं हो सकता। ठीक। कायद आज़म की विजन जो है दैट होल्ड्स गुड इवन टुडे। जो उन्होंने कहा था वही उसमें बुनियादी इशू है कि भारत किसी को बराबरी की सतह देना नहीं चाहता। उसके ज़हन में अपनी बड़ाई का जोम है और उसी जोम और उसी कॉम्प्लेक्स के नीचे वो हर दूसरे मुल्क को तहकीर की, हकारत की नजर से देखता है। और पाकिस्तान के साथ तो बतौर खास उसके जो इश्यूज हैं 1947 ऑनवर्ड आप देखें तो एक दर्जनों के हिसाब से कतार लगी हुई है मामलात की, जो ज़ेरे बहस आने थे नहीं आए, हल होने थे नहीं हुए, और पहला मसला भी हल नहीं होता तो एक नया खड़ा हो जाता है। सही। ये फिक्रा खास तौर पर नोट कीजिए कि भारत के साथ पाकिस्तान का ताल्लुकात ऐसे हैं कि अभी पहले इश्यूज में से कोई एक भी हल नहीं होता और एक नया इशू क्रिएट कर देता है भारत। ये उसका ट्रैक रिकॉर्ड है। ठीक। मैं आपको गिनवाता हूं। असासों की तकसीम, अफवाज का असले की तकसीम, करेंसी की तकसीम, ये तो 47-48 में ये मसाइल बन गए। फिर पानी की तकसीम का मसला अभी वो चल रहा था, तो उसके बाद फिर हो गया माइनॉरिटीज के तहफ़्फ़ुज़ का मसला। ठीक। 1951 का लियाकत नेहरू पैक्ट याद कीजिए। फिर हुआ कि जी ठीक है, बॉर्डर लाइन के ऊपर, कश्मीर के बॉर्डर के ऊपर विद इन 3 किलोमीटर दोनों साइड पे कोई कंस्ट्रक्शन नहीं की जाएगी, ये भी उसमें तय पाया। इन सारे ही मुआहदात की थ्रू आउट खिलाफ वर्जी हुई भारत की जानब से। राइट। ये ऐसे मैंने गिनवाया है ताकि हमारे ज़हन में आ जाए कि मसाइल की नोयत क्या है। बिल्कुल ठीक। हम और जो लॉन्ग आउटस्टैंडिंग जो कश्मीर इशू है वो अभी उधर का उधर है। तो आगे सियाचिन का इशू खड़ा हो गया, सर क्रीक का इशू खड़ा हो गया। तो यूं आप देखते हैं कि पहला मसला भी हल हो नहीं पाता तो भारत खट से एक नया मसला खड़ा कर देता है। अब दरियाई पानी का मसला हो गया। जी। तो इसको आप एक लाइन में जब रखेंगे तो मेरे ख्याल में भारत की हिकमत अमली ये है कि जब भी पुराने मसाइल को हल करने की तरफ तवज्जो दिलाई जाए तो एक उससे ज्यादा सीरियस इशू खड़ा कर दिया जाए। अब पुरानी चीजों को भूल के उसके पीछे बढ़ जाए। ठीक। और जब भी मुज़ाकरात शुरू हों तो कोई ना कोई इशू बनाकर उसको टाल दिया जाए। अब कश्मीरी क़यादत का इशू बनाया जा रहा है कि कश्मीरी क़यादत से पाकिस्तान मुलाकात ना करे, अगर मुलाकात की गई तो फिर मुज़ाकरात नहीं हो सकती। ये मैंने एक अमूमी पस मंजर आपको बताया है और इसमें आपको बड़ी दूर तक जो चीज दिखाई देती है कि भारत का ना तो इशू सेटल करने का कोई इरादा है,
نہ ہی اس کو اپنے عوام کی صحیح حالت بہتر بنانے کی طرف کوئی توجہ اس کی ہے، نہ وہ چاہتا ہے کہ معاملات بہتر ہوں، وہ ہوں تو بھارت کی شرائط پر ہوں، ان کو وہ معاملات طے کرنا سمجھے۔ میں سعید آصف صاحب سے جانا چاہوں گا۔ سعید آصف صاحب، پہلا سوال، کشمیریوں سے، کشمیری قیادت سے کیوں خوف زدہ ہے بھارت؟ دیکھیے شام صاحب، برگیڈیئر صاحب نے سارا پس منظر بتایا پاکستان بھارت تنازعات کے حوالے سے۔ میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کے لیے سب سے بڑا مسئلہ جو ہے، جو شروع دن سے ہی پیدا ہوا، وہ قیام پاکستان تھا۔ دیکھیے اب جو یعنی کہ انڈیا کے جو لیڈران، ہندو لیڈران جو تھے، انہوں نے تو ایک اپنے طور پہ ایک طے کیا ہوا تھا، ایک اکھنڈ بھارت کا ایک منصوبہ جی تصورات میں بسایا ہوا تھا۔ مہا بھارت جس کو کہتے ہیں، پتہ نہیں کہاں کہاں انہوں نے جپھے مار کے اپنے علاقے شامل کرنا تھا اور اس کو مہا بھارت کا نام دینا تھا۔ لیکن اس کی کوکھ میں سے جب پاکستان نے جنم لیا تو یہ میرا خیال ہے اس کے منصوبہ جو تھا مہا بھارت کا، اس پر زد پڑی۔ تو شروع دن سے ہی انڈیا کے لیے تو پاکستان کی کریشن مسئلہ بن گیا تھا۔ جی تو اس مسئلے کو ساتھ لے کر وہ چلا ہے شروع دن سے اب تک، اور اس کی نیت یہی ہے کہ یہ ہمیں جو ضرب لگائی گئی ہے پاکستان کے قیام کی شکل میں، اس کا ہم نے اپائے کرنا ہے۔ یہ انہوں نے ٹھانی ہوئی ہے، اور ٹھانی یہ ہوئی ہے کہ پاکستان کو صفحہ ہستی سے مٹانا ہے، دنیا کے نقشے سے غائب کرنا ہے۔ پہلے دن سے آج تک خدا نہ اس کی جو خدا نہ خواستہ، ظاہر ہے یہ تو ملک خدا داد ہے نا، اگر اس کے عزائم کو شکست دیتے ہوئے بانیان پاکستان نے اس کا وجود جو ہے یہ اس یعنی کہ دنیا کے نقشے پر قائم کر کے دکھا دیا تھا، تو یہ ایسے ہی نہیں ہو گیا تھا۔ جی یہ ایک حکمت تھی، قدرت کی بھی حکمت تھی ایک۔ اس وقت جو دو قومی نظریہ، وہ بھی ہندو کا اپنا کریٹڈ تھا، جس طرح اس نے مظالم توڑے، مسلم اقلیتوں پر وہاں عرصہ حیات تنگ کیا، ملازمتوں کے دروازے بند کیے، اقتصادی تنگیاں مسلمانوں پر کی، پھر مذہب کے حوالے سے جس طرح رکاوٹیں پیدا کی، تو یہ دو قومی نظریہ اسی ذہنیت کا پیدا کرتا ہے۔ تو یہ مسئلہ جو ہے، اور آج دو قومی نظریہ مزید کھل کر واضح ہو جی گیا ہے، ظاہر جو ہے، ظاہر نریندر ہے، صحیح مودی بات ہے۔ سرکار کی جو پالیسیز ہیں اور آج جس تو طرح اس سے لیے ان کی پالیسی جاری ہے کھل کر پاکستانیوں سامنے آیا ہے مسلمانوں کہ کے خلاف۔ آج انڈیا پر جس کی حکمرانی ہے بی جے پی کی، اس سے زیادہ پاکستان دشمن انڈیا میں اور کوئی ہو نہیں سکتی۔ انتہا پسند ہندوؤں کی نمائندہ تنظیم ہے یہ، جی اور اس کا شروع دن سے یہ ایجنڈا ہے، اور یہی پیش رہے۔ جتنے مسلم کچھ فسادات ہوئے انڈیا میں، ان میں یہ لوگ پہ، اور خود یہ جو پرائم منسٹر ہیں مودی صاحب، یہ خود جب چیف منسٹر تھے تو ہندو کچھ جو تصادم ہوتے تھے گجرات میں، ان میں یہ باقاعدہ شریک تھے، ان کے خلاف ایف آئی آر درج ہوئی، اور اسی بنیاد پر امریکہ نے پابندی لگائی تھی ان پر کہ یہ ہمارے ملک پہ نہیں آ سکتے۔ ٹھیک، یہ تو اب یعنی کہ شومی قسمت کہیں آپ کہ یہ پردھان منتری ہو گئے وہاں کے، اور انڈیا کے لیے، امریکہ کی قیادت کے لیے معزز ٹھہرے۔ لیکن ان کا رویہ، ان کی ذہنیت جو ہے وہ آج بھی پاکستان کے حوالے سے وہی ہے خطے کے لیے کہ نقصان دہ۔ پاکستان کو ہم نے برداشت نہیں کرنا، قبول نہیں کرنا، تسلیم نہیں کرنا، اس کو مٹانا ہے۔ بریگیڈیئر صاحب سے میں جاننا چاہوں گا، بریگیڈیئر صاحب، ہم جنگیں بھی لڑ چکے ہیں بھارت کے ساتھ، اور 1965 کی جنگ کو 50 سال مکمل ہونے کو آ رہے ہیں۔ دوسری طرف امریکہ یہ کہتا ہے، اور ان کے اخبار بھی کہہ رہے ہیں، ان کے جو ترجمان ہیں انہوں نے بھی یہ بیان دیا ہے کہ کشمیر نیوکلیئر فلیش پوائنٹ ہے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان اگر یہ معاملہ حل نہ ہوا تو خدا نہ خواستہ ایک بہت بڑی جنگ ہو سکتی ہے، اور یہ جنگ اب روایتی جنگ نہیں ہوگی، ایٹمی جنگ ہوگی۔ آپ اس کو کس طرح سے انالائز کریں گے؟ بات یہ ہے شام صاحب کہ وہ کہتے ہیں ایک خرگوش اور ایک کتا بھاگے پیچھے پیچھے، اور خرگوش کتے سے آگے نکل گیا، تو انہوں نے کہا خرگوش تم سے تیز بھاگتا ہے، تو انہوں نے کہا نہیں، میں ایک لقمہ گوشت کھانے کے لیے بھاگ رہا تھا، وہ اپنی جان کے لیے بھاگ رہا تھا۔ صحیح۔ تو بات یہ ہے کہ پاکستان کا تو ابھی وجود جو ہے وہ اگر سٹیک پر ہوگا، خطرے میں مبتلا ہوگا، تو ظاہر ہے پاکستان کے لیے وہ کر گزرنا ناگزیر ہو جائے گا جو وہ نہیں کرنا چاہتا۔ بالکل صحیح۔ یعنی he will be forced into these circumstances، ایک کمپلشن بن جائے گی، مجبوری ہو جائے گی کہ ہم نے زندہ رہنے کی خاطر اب جو کرنا ہے تو پھر کر گزرنا ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ بھارت ہمیں مجبور کر رہا ہے، جو لائن آف کنٹرول پر 70 کے قریب خلاف ورزیاں ہوئی ہیں گزشتہ 2 ماہ کے دوران، یہ اسی جانب ہمیں دھکیلا جا رہا ہے؟ میں تھوڑا سا اس میں کچھ اضافہ کرنا چاہوں گا اپنی جانب سے، کہ آپ مودی کا برسر اقتدار آنے کے بعد جو انہوں نے پالیسی بیانات دی، اس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان کی جانب سے ہم اب 0 ٹالرنس شو کریں گے۔
अदम बर्दाश्त की जो है इंतहा वो हम दिखाएंगे, पाकिस्तान के एक के मुकाबले में दो काम करेंगे और हर मौके पर पाकिस्तान को हजीमत से हमकिनार करेंगे। ठीक। अब उसमें वो ज़ाहिर है पाकिस्तान की जानिब से कुछ हो तो फिर तो आप करते हुए अच्छे लगते हैं ना। बिल्कुल सही। ब्रिगेड साहब खता कलामी की माजरत। नाज़रीन, मकबूजा कश्मीर से मीर वाइज उमर फारूक साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं। मीर वाइज उमर फारूक साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मीरवाज साहब, सबसे पहले तो फरमाइएगा कि आप अभी भी हाउस अरेस्ट ही हैं कठपुतली इंतजामिया की जानिब से? नहीं, अभी हाउस अरेस्ट हटा दिया गया है, लेकिन ये अभी क्लियर नहीं है कि आया दिल्ली जाने दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, क्योंकि अभी कुछ साथी बंद हैं और कुछ साथी खुले हैं, तो ये अभी क्लियर नहीं है कि क्या मामला है। तो मीरवाज साहब, कौन कौन अभी भी हिरासत में हैं और कौन कौन जो है वो अभी आज़ाद हैं या अपनी एक्टिविटीज़ कर सक रहे हैं, कुछ इस वाले से बताना पसंद फरमाएंगे? जी, बहुत से साथी अभी बंद हैं। गिलानी साहब भी शायद बंद हैं, शाह साहब बंद हैं, जो है वो, उसके अलावा और भी जो हमारी सेकंड लाइन के लोग हैं वो भी बंद हैं। तो अभी जो है वो क्लियर नहीं है कि हुकूमत ने क्या फैसला किया है। मीडिया और अखबारात तो ये भी कह रहे हैं कि हुर्रियत जब दिल्ली पहुंचेगी तो उनको वहां पे रोक दिया जाएगा और उनको मिलने नहीं दिया जाएगा, और जब तक फॉरेन सेक्रेटरी NSA टॉक खत्म होंगी तो उसके बाद हुर्रियत को रिहा किया जाएगा। तो मीरवाज साहब, खौफजदा क्यों है भारत कश्मीरी क़यादत से? मुलाकात अगर हो जाती है तो इसमें भारत को क्या नुकसान है, क्यों प्रॉब्लम है भारत के लिए, क्यों परेशानी लाहक है उसे? देखिए, दरअसल भारत की तो हमेशा से कोशिश है, और खासकर जब से हुकूमत बनी है इनकी कोशिश है कि कश्मीर के मसले को एजेंडा से जो है आहिस्ता आहिस्ता टेबल से बाहर रखा जाए। टेररिज्म की बात हो, आप देख रहे हैं कि सुबह से ही ये कह रहे हैं कि भाई हमें तो कश्मीर पे बात करनी ही नहीं है। कूफा में तो ये तय हुआ कि सिर्फ दहशतगर्दी पे बात करनी है, और उस हवाले से इनकी ये कोशिश है कि भाई कश्मीरी अगर दिल्ली आते हैं तो कश्मीर के मसले पर फोकस होगा। पाकिस्तान ने ये कहा कि भाई कश्मीर की बात करेंगे, तो इस हवाले से बड़ी क्लियरली ये कह रहे हैं कि भाई कश्मीर पे हमें कोई बात नहीं करनी। इन भारतीय मीडिया, भारतीय ज़राए इब्लाग, खास इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है जो इस वक्त जहर अफशानी हो हुर्रियत के हवाले से, कश्मीर की तहरीक के हवाले से कर रहे हैं, वो तो बिल्कुल एक चश्मकुशा है कि भाई इनकी सोच क्या है। और ये मैं कहूँगा कि एक दोहरा मयार है। देखिए, परसों मैं देख रहा था कि मोदी जो है वो वहाँ दुबई में ये बयान दे रहे थे कि भाई हमने नागालैंड के साथ बात की, हमने बांग्लादेश के साथ बात की, आखिरकार तो तमाम मसाइल को हमें टेबल पर लाना है, और जंग की अगर हो उसके बाद भी टेबल पर आना है। और आज जब कश्मीर की बात आती है तो एक दोहरा मयार इख्तियार किया जा रहा है, टेबल से दूर भागने की कोशिश की जा रही है। तो हकीकत यह है कि भारत एक स्टेटस को पावर है, ये मसले को जूं का तू रखना चाहते हैं, और पाकिस्तान के साथ भी बात की उसी हद तक करना चाहते हैं कि भाई आलमी प्रेशर को थोड़ा बहुत जो है वो हटाया जाए, और ये कहा जाए कि देखिए हम तो बात कर रहे हैं लेकिन असल मसला तो दहशतगर्दी का है और टेररिज्म का है और क्रॉस बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशन का है। अच्छा, मीरवाज उमर फारूक साहब मेरे साथ तशरीफ फरमाए, ब्रिगेडियर रिटायर्ड हामिद सईद साहब भी और डिप्टी एडिटर रोजनामा नवाब सईद आसिफ साहब भी। सईद आसिफ साहब बात करना चाहेंगे उमर फारूक साहब? सॉरी मीरवाज साहब, अभी आप फरमा रहे थे दोहरे मेयार का जिक्र कर रहे थे आप इंडिया के। इस वक्त आप देखिए दोहरे मेयार की एक मिसाल जो हमें सामने नजर आती है, वो जो कॉमनवेल्थ पार्लिमानी कॉन्फ्रेंस होने जा रही थी नेक्स्ट मंथ, पाकिस्तान जिसकी मेज़बानी कर रहा था, तो उसमें इंडिया का ये इसरार के मकबूजा कश्मीर असम्बली का जो स्पीकर है उसको उस कॉन्फ्रेंस में मदऊ किया जाए। हालांकि हमारा जो एक स्टैंड है, एक मौक़िफ़ जो है कि कश्मीर मुतनाज़ा इलाका है, जब तक इसका तस्फिया UN करारदादों की रोशनी में नहीं होता उस वक्त तक इसकी मुतनाज़ा हैसियत है। इसलिए मकबूजा कश्मीर की जो असम्बली है उसका स्पीकर भी मुतनाज़ा है। हमने अपनी आज़ाद कश्मीर असम्बली के स्पीकर को मदऊ नहीं किया, तो उस कश्मीर की असम्बली के स्पीकर को क्यों मदऊ किया जाए? तो इस पर वो सीखपा नजर आ रहे हैं, वो दुनिया में उसने शोर मचाया हुआ है, पूरे इंडियन मीडिया जो है वो लठ लेकर पाकिस्तान के पीछे दौड़ा हुआ है। तो ये जो दोहरा मेयार है, क्या आप समझते हैं कि इंडिया जो है वो हक जानब है ऐसा प्रोपेगेंडा करने में पाकिस्तान के खिलाफ? जी मीरवाज साहब। जी बिल्कुल, देखिए भारत की तो हमेशा से कोशिश है कि कश्मीर की तहरीक को इंटरनली दबाया जाए। आप देख रहे हैं कि हमारे साथ क्या सलूक किया जाता है। हमारे सियासी हुकूक, मजहबी हुकूक, हमारे इंसानी हुकूक ताकत के बल पे सल्ब कर लिए गए हैं। जुमा नमाज, ईद नमाज, बाकी चीजों पे पाबंदी आयद है। और दूसरी तरफ से बात करने की कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान जो कश्मीर की बात कर रहा है इंटरनेशनल फोराज पे या उसकी
सफारती महाज पे, डिप्लोमेटिक महाज पे, उसको भी वहां कमजोर किया जाए और ये कहा जाए कि भाई देखिए पाकिस्तान का रवैया जो है वो कितना अनडिप्लोमेटिक है कि मुज़ाकरात से वो भाग रहे हैं, और कॉमनवेल्थ वगैरह के इस हवाले से भी जो है पाकिस्तान का उसूली मौकफ है। और जाहिर सी बात है कि हम सब डायलॉग को सपोर्ट करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि इंडिया पाकिस्तान का डायलॉग होना चाहिए, बात होनी चाहिए, लेकिन जहां पे उसूल की बात हो तो ये तो मुमकिन नहीं है कि भाई यूनाइटेड नेशंस की करारदाद तो बिल्कुल वाजे है कि कोई भी असेंबली जम्मू कश्मीर में जो है वो कश्मीरियों की नुमाइंदा नहीं हो सकती, और इसका कश्मीर के मुतनाज़ा हैसियत पे कोई फर्क नहीं पड़ता। भारत कश्मीर की असेंबली को प्रेजेंट करना चाहता है एक लेजिटिमेट रिप्रेजेंटेटिव कैरेक्टर के साथ, जो कि बिल्कुल मुमकिन नहीं है। मीरवाइज उमर फारूक साहब हमारे साथ रहिएगा, एक ब्रेक पर मुझे जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे तो इंडियन एक्सप्रेस की सहाफ़ी हैं रुचिका तलवार साहबा, वो भी हमारे साथ होंगी, उनसे भी हम जानेंगे कि भारतीय मीडिया इतना प्रोपेगेंडा क्यों कर रहा है कश्मीरी क़यादत के खिलाफ। एक ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वक्त स्पेशल में आपको खुशामदीद कहते हैं नाज़रीन। भारत से इंडियन एक्सप्रेस की सहाफ़ी रुचिका तलवार साहब हमारे साथ हैं। रुचिका, आपको खुशामदीद कहता हूँ इस प्रोग्राम में। ये फरमाइएगा कि भारतीय मीडिया ने इतना ज्यादा प्रोपेगेंडा क्यों कर रखा है कश्मीरी क़यादत के खिलाफ? जो मुज़ाकरात होने जा रहे थे, आप लोगों ने इतना प्रोपेगेंडा किया है कि उन मुज़ाकरात को मुलतवी करने के दर पे हो गए हैं। जी, मीडिया ने, दोनों कंट्रीज के मीडिया ने इररिस्पॉन्सिबली एक्ट किया है, मैं मानती हूँ इस बात को, और मैं एक मीडिया प्रैक्टिशनर होने के बावजूद इस इल्ज़ाम को दोनों मुल्कों की मीडिया की बिहाफ पे तस्लीम करती हूँ। ये हमारा जो रोल रहा है वो अनप्रोडक्टिव रोल रहा है, हमें कंस्ट्रक्टिव रोल अदा करना चाहिए था। और मैं अगर पर्सनली अपने काम की बात करूं तो मैं हरगिज ऐसा काम करने से रिफ्रेन करती हूं जिससे दोनों मुल्कों की जो है प्रोग्रेस में किसी किस्म का भी रोड़ा आए, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। और इससे हमें, अब ये टॉक्स होती हैं या नहीं होती ये वक्त बताएगा, लेकिन इससे हमें सबक जरूर सीख लेना चाहिए कि आने वाले वक्त में भी हमें एक दूसरे के साथ डील करना पड़ेगा, और उसमें हमें बहुत ही जिम्मेदारी से और बहुत ही मैच्योरिटी से डील करना चाहिए। इस दफा दोनों मुल्कों के मीडिया ने बहुत ही गैर जिम्मेदाराना सलाहियतें जो हैं वो दिखाई हैं, और ऐसा एक्सपेक्टेड नहीं था, लेकिन अफसोस है कि ये हुआ, दोनों तरफ से हुआ। अच्छा, मीरवाइज उमर फारूक साहब, आपने गुफ्तगू मुलाहिदा फरमाई, आप इंडियन मीडिया के जो प्रोपेगेंडा है उस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? वो क्यों प्रोपेगेंडा करता है इस तरह से? और जब भी बातचीत के हवाले से कुछ अहम पेशरफ्त होने जाती है, पाकिस्तान और भारत अमन की बात करते हैं, तो भारतीय मीडिया झूठा प्रोपेगेंडा करता है। कभी कश्ती वाला इशू ले आता है, कभी मकबूजा कश्मीर में अपना ही मन गढ़ंत एक इशू जनरेट कर दिया जाता है, या फिर गुरदासपुर जैसे जो वाकयात हैं उनको हाईलाइट करके पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया जाता है। तो मीरवाइज साहब, भारतीय मीडिया के किरदार के हवाले से भी फरमाइएगा। देखिए, बदकिस्मती की बात यह है कि इस वक्त खासकर अगर हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की बात करें तो यहाँ पे सारा सिलसिला जो है वो टीआरपीज का है। हर कोई चैनल ये चाहता है कि जितना मैं जो है वो एंटी पाकिस्तान या एंटी डायलॉग एक हवा क्रिएट कर सकूं, उतना शायद जो है उसको पजीराई हासिल होगी, उसको वहां पे इतना व्यूअरशिप मिलेगा। और बदकिस्मती से जो एक दूसरे के खिलाफ जहर आलूद जो एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, खासकर कश्मीर के हवाले से अगर हम बात करें, तो ये अफसोस की बात है कि मतलब रुचिका जो कह रही थी, बहुत से कम लोग इस नजरिए के हैं जो कि इस वक्त भी कोशिश कर रहे हैं कि भाई इस मौके को ज़ाया न दिया जाना चाहिए, बातचीत हो, डायलॉग हो और मामलात आगे बढ़े। लेकिन अगर आप देखें, बदकिस्मती से मीडिया का बड़ा एक इम्पैक्ट रहा है नेगेटिव, खासकर आप देखें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की बात मैं करूंगा कश्मीर के हवाले से, और चाहे वो हुर्रियत हो, चाहे वो कश्मीर हो, चाहे वो पाकिस्तान हो, और खासकर अहम बात यह कि कश्मीर के तारीखी पस मंजर को कोई भी बात नहीं, इसका कश्मीर के मसले का हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है, इसका एक बैकग्राउंड है। अब जब अब आम कश्मीर हिंदुस्तानी जब ये कहता है कि हाँ जी कश्मीर में सब कुछ पाकिस्तान कर रहा है, और उसको ये नहीं बताया जा रहा है कि भाई कश्मीर में लोग भी तहरीक के साथ हैं, 80,000 लोग पिछले 15 सालों में मारे गए हैं, काले कवानीन हैं, ब्लैक लॉज हैं, आफ्सा है, 9,000 लोग जो है गुमनाम हैं, 6,000 गुमनाम कब्रें हैं। अब ये तो बात ही मीडिया बताता नहीं अपने लोगों को, उनको सिर्फ ये बताया जाता है कि भाई कश्मीर में जो कुछ हो रहा है वो पाकिस्तान कर रहा है, और पाकिस्तान के ही एनेक्शन को सारी
تصویر دکھائی جا رہی ہے، اور جو کہ بدقسمتی کی بات ہے کہ منفی پروپیگنڈا اور ایک حالات کو بگاڑنے میں سب سے بڑا باعث بن جاتا ہے۔ جی رچیکا، فرمائیے گا کہ آپ اپنے عوام کو حقائق کیوں نہیں بتاتے، اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ بھارتی میڈیا کے اوپر بھی انتہا پسند ہندوؤں کا کنٹرول ہو چکا ہے جو کہ انہی کے نظریات کو پروموٹ کر رہے ہیں؟ جناب میری بات سنیں، آپ اپنے آپ کو کیوں کلین چٹ دے رہے ہیں؟ آپ اپنے آپ کو کیوں معاف کر رہے ہیں؟ کیا آپ اس قسم کی احمقانہ جو ہے وہ نہیں کرتے کوریج؟ پاکستان میں سب کرتے ہیں۔ یہ جو میروائس صاحب فرما رہے ہیں یہ بالکل صحیح بات ہے، یہ ٹی آر پیز گائیڈ کر رہی ہیں اس چیز کو، اور ٹی وی پر جو آپ کے ٹی وی پر بھی اور ہمارے ٹی وی پر بھی آج کل دکھایا جا رہا ہے وہ حقیقت سے کوسوں دور ہے۔ ابھی جیسے آپ نے اپنے سوال میں فرمایا، میروائس صاحب سے آپ نے جو سوال کہا، اس میں آپ نے کہا کہ گرداسپور کے انسیڈنٹ میں پاکستان کا نام جو ہے وہ زبردستی لیا جا رہا ہے۔ این آئی اے کے سامنے ہماری جو نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی ہے اس کی کنفیشن سٹیٹمنٹ آپ کو مل جائے گی، اگر خدا نخواستہ این ایس اے لیول کی ٹاکس کینسل نہیں ہوتی تو۔ لیکن ایک تاثر پاکستان میں عام ہے کہ بھارتی میڈیا جو ہے وہ امن نہیں ہونے دے رہا، بھارتی میڈیا امن نہیں چاہتا، پاکستانی عوام خواہش مند ہے، بھارتی عوام بھی شاید خواہش مند ہے، لیکن بھارت کا جو میڈیا ہے وہ جنگ کا ماحول پیدا کر رہا ہے، اور اس طرح سے ہائی لائٹ کر دیا جاتا ہے ایشو کو، اس طرح سے پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، پروپیگیٹ کیا جاتا ہے کہ وہ جو مذاکرات ہونے جا رہے ہیں اب ان کی التوا کی باتیں بھارتی میڈیا نے کرنا شروع کر دیا۔ رچیکا، ایسا کیوں ہے یہاں پر؟ مجھے آپ نے جو میری بات کاٹی، میں نے آپ کا سوال نہیں سنا، پہلے میں اپنی بات ختم کروں گی پھر آپ اگلا سوال پوچھیں۔ فرمائیے گا۔ جی، تو میں یہ کہہ رہی تھی کہ وہ اس کی جب کنفیشنل سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے آ جائے گی، آپ اسے دیکھیں گے، اس میں لڑکے نے، نوید نے جو ساری چیزیں بتائی ہیں، اگر تو ان کو پاکستان ریجیکٹ کرتا ہے تو ایک الگ بات ہے۔ اچھا، میرے ساتھ ڈپٹی ایڈیٹر روزامہ نبائیوک بھی تشریف فرما ہے، سعید آصف صاحب، وہ بھی رچیکا آپ سے اسی حوالے سے بات کرنا چاہ رہے ہیں۔ محترمہ، آپ نے ایک کنفیشنل سٹیٹمنٹ کی بات کی، جو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس کو آپ کیسے جسٹیفائی کریں گی کہ جس وقت یہ واقعہ ہو رہا تھا، گرداسپور تھانوں پر اٹیک ہو رہے تھے، این اسی وقت انڈین گورنمنٹ کی طرف سے یہ باتیں سامنے آنا شروع ہو گئی کہ یہ اٹیک پاکستان، اس میں ملوث ہے پاکستان۔ یہ کیسے انڈین گورنمنٹ کو ایک دم پتہ چل گیا کہ یہ واقعی پاکستان کا کارنامہ ہے؟ یہ ایسی کوئی گھڑی گھڑائی کہانی تو نہیں جیسے ممبئی حملوں کے وقت ایک معاملہ سامنے آیا تھا، یعنی کہ حملے جاری تھے اور اس کے ساتھ ہی پاکستان پر ملبہ ڈالنا شروع کر دیا گیا تھا، تو کیا یہ ایک پروپیگنڈا مہم کا حصہ نہیں آپ کو نظر آتا؟ جی رچیکا، ذمہ دارانہ صحافت کیوں نہیں ہو رہی بھارت میں؟ سر میں جواب، جب مجھے آپ بولنے کی اجازت دیں گے تو میں بولوں گی۔ جی ہم آپ کو اجازت دے رہے ہیں، فرمائیے گا پلیز۔ تو بات یہ ہے کہ یہ لڑکے کو جب پکڑا تو اس کو لوکل لوگوں نے پکڑا ہے، پولیس یا آرمی یا بی ایس ایف تو بعد میں پہنچی۔ وہ عام بات، عام لوگوں کے ساتھ جو بات کر رہا تھا اس میں یہ جو باتیں بولی ہیں، پریلیمنری لیڈز اس گفتگو سے ملی ہیں جن کے اوپر پولیس نے اور پھر اس کے بعد این آئی اے نے ایکٹ کیا ہے اور اس انویسٹیگیشن کو، اس پروب کو کنکلوڈ جی بریگیڈیئر عامر سعید صاحب، آپ کیا کہیں گے اس پر؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ ان کے اپنے ہی پولیس چیف نے پہلے بیان دیا تھا کہ پاکستان کا اس سلسلے میں کوئی ہاتھ نہیں ہے۔ پہلے انہوں نے کہا ابھی زیر تفتیش ہے معاملہ، بعد میں انہوں نے کہا نہیں ہے، پاکستان اس میں ملوث نہیں ہے۔ اب چونکہ بھارتی میڈیا اور بھارتی حکومت ایک پالیسی کے تحت پاکستان کو مورد الزام ٹھہرانا چاہتے ہیں، اب انہوں نے اس کے منہ میں الفاظ ڈالے ہیں، اس پہ کوئی ٹارچر کا کیا کام کیا کیا، اس سے کنفیشنل سٹیٹمنٹ کیسے لی گئی، وہ بندہ کہاں سے ہے، کدھر سے ہے، اس کا کیا عطا پتہ ہے، آگا پیچھا کیا پتہ ہے، اس کا کوئی کسی کو پتہ نہیں ہے۔ اس طرح کا بندہ، آپ مجھے آج اجازت دیجئے، میں پاکستان کے اندر سے آپ کو 10 بندے کریٹ کر دیتا ہوں جو کنفیشنل سٹیٹمنٹ دیں گے کہ ہم انڈیا سے آئے ہیں۔ بجک وقت 2 سوال چھوٹے چھوٹے پوچھوں گا کہ قومی اور عوامی لیول پہ تو پاکستان کی کشمیر کے اوپر پالیسی بالکل واضح ہے، وہ وہی ہے جو کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ہے، لیکن وقتاً فوقتاً اس میں اونچ نیچ آتی رہی ہے مختلف حکومتوں کی تبدیلی کے ساتھ۔ موجودہ جو پاکستان کا سٹینڈ ہے، کیا آپ اس سے مطمئن ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا یہ موقف جو ہے کشمیریوں کی سپورٹ کے لیے بہتر ہے؟ پہلے میں جو اس کا ذرا آپ جواب دے دیجیے۔ جی میروائس عمر فاروق صاحب، جو حکومت پاکستان کی موجودہ سٹیٹمنٹ ہے کہ ہم کسی بھارتی دباؤ کو خاطر پہ نہیں لائیں گے، اوفا سے لے کر اب تک پاکستان نے جس جرأت کا مظاہرہ کیا ہے، میاں نواز شریف صاحب نے بھی بہت جرأت کا مظاہرہ کیا ہے، آپ پاکستان حکومت کی پالیسی کے حوالے سے فرمائیے گا۔
ब्रिगेडियर साहब यही पूछना चाह रहे हैं। पहली बात तो ये है कि देखिए, हुर्रियत कॉन्फ्रेंस में कश्मीरी अवाम तो हर उस प्रोसेस का सपोर्ट करते हैं जिसमें हमारे हक की बात हो और ये कहा जाए कि भाई कश्मीर के मसले को हल किया जाए, कश्मीरी एस्पिरेशंस के मुताबिक हल किया जाए। लेकिन कंसिस्टेंसी की जहां तक बात है पाकिस्तान के स्टैंड में, देखिए हम ये महसूस करते हैं कि डिप्लोमेटिक प्रेशर्स हो सकते हैं, इश्यूज बात हो सकती है, लेकिन उफा में भी हमने देखा कि पाकिस्तान के हवाले से कश्मीर की बात नहीं हुई। ये कहा, पहले ये आता था कि भाई कश्मीर एंड ऑल आउटस्टैंडिंग इशूज, अब तो कश्मीर ऑफिशियली उसमें बात नहीं की गई। आज पहली बार पाकिस्तान ने, मैं कहूंगा कि ये बात कही है कि भाई बिल्कुल अगर कश्मीर पे बात नहीं होती है तो हम बातचीत का कोई फायदा नहीं है। तो इसलिए ये भी तय करना है। देखिए, लोगों में ये भी कंफ्यूजन है कि जब बातचीत पे जब कश्मीर का जिक्र नहीं हुआ उफा के स्टेटमेंट में, तो हम दिल्ली गए, वहां पे हाई कमिश्नर ने हमें कहा कि नहीं, अगर जिक्र नहीं हुआ है स्टेटमेंट में, लेकिन ये तय हुआ है कि भाई ऑफिशियल जो बैक चैनल्स हैं उस पे कश्मीर के मसले पे बात होगी और मीडिया के क्लियर के बाहर बात होगी और ये कोशिश की जाएगी कि हम कंसेंसस के साथ आगे बढ़ें। अगर वो बात है तो फिर ऑफिशियल स्टैंड कहाँ पे है, अनऑफिशियल स्टैंड कहाँ पे है, तो ये चीजें जो हैं बहरहाल थोड़ा बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करती हैं, लेकिन हम इसके खिलाफ नहीं है। देखिए, अगर इंडिया पाकिस्तान ये कहते हैं और खासकर पाकिस्तान ये कहता है कि भाई हम कश्मीर पे हिंदुस्तान के साथ बात करना चाहते हैं, कश्मीरियों से बात करना चाहते हैं, ये तो उनका हक बनता है और भारत को इसमें क्यों रुकावट खड़ा करनी है। अगर पाकिस्तान ये कह रहा है कि भाई हम कश्मीरियों से मुज़ाकरात कर रहे हैं, बल्कि अगर आप देखिए ऑफिशियली तो मुज़ाकरात ये हैं भी नहीं, हमारा तो ये मुतालबा है कि भाई हमसे पूछा जाए, हमें एतमाद में लिया जाए। ये तो महज एक रिसेप्शन पे हमें बुलाया जा रहा है। इसलिए पहला तो हमारा मुतालबा ये है कि भाई ऑफिशियल टॉक्स में हुर्रियत को भी एक शामिल किया जाए। अब वहां पे हुर्रियत है नहीं, अगर अब अनऑफिशियल लेवल पे बुलाया जा रहा है, रिसेप्शन पे बुलाया जा रहा है, उस पर भी भारत पे एतराज है, तो मैं कहूंगा कि भारत तो हुर्रियत का नाम भी नहीं सुनना चाहता, कश्मीर पे वो बात भी नहीं करना चाहता, तो फिर बातचीत कैसे आगे बढ़ेगी। तो मीरवाइज उमर फारूक साहब, इस हिस्से में जो अमरीकी स्टेटमेंट्स आ रही हैं कि कश्मीर न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है, कश्मीर के हवाले से अमरीका से आप किस किस्म की तवक्कुआत रखते हैं, अक़वाम मुत्तहिदा से किस किस्म की तवक्कुआत रखते हैं? देखिए, टू बी ऑनेस्ट अनफ, अमरीका और अक़वाम मुत्तहिदा से हमें कोई तवक्का नहीं, क्योंकि इनकी पॉलिसी में भी कोई कंसिस्टेंसी नहीं है। अमेरिका एक तरफ ये कहता है, आज तो उन्होंने बयान दिया है कि भाई यहाँ कश्मीर का मसला हल होना चाहिए, एलओसी पे टेंशन है, न्यूक्लियर पावर्स हैं, लेकिन अमेरिका भी कोई रोल अदा करने के लिए सामने नहीं आ रहा है। जिस तरह से ईस्ट तिमोर में हमने देखा, साउथ ऑफ सुडान में हमने देखा, बाकी जगह पे हमने देखा कि भाई मसाइल के हल में आयरलैंड के मसले में उन्होंने दिलचस्पी ली, लेकिन कश्मीर के मसले में कोई दिलचस्पी नहीं ले रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की अगर हम बात करें तो वो अदारा तो बिल्कुल ही जो है वो डिफंग हो चुका है और वो बड़ी ताकतों का वो एक आलेकार बन गया है। वो खुद अपनी करारदादों पे स्टैंड नहीं ले सकते हैं, उनका कोई जो है वो उतना जो है वो रोल नजर नहीं आ रहा है कश्मीर के हवाले से। बस उनकी उनके जो मुबस्सिरीन यहाँ पे हैं, एलओसी जो यूनाइटेड नेशंस मिलिट्री ऑब्जर्वर्स ग्रुप है, वो इस तरफ उस तरफ है, वो सब बेकार बैठे हैं, कोई कुछ कर नहीं रहे हैं। तो ये भी एक शिकायत है कि भाई ये कश्मीर की तभी बात आती है जब कोई फ्लेयर अप हो, बॉर्डर्स पे कोई टेंशन हो, और जब थोड़ा बहुत हालात बेहतर हो तब हर कोई कश्मीर के मसले को भूल जाता है। जी, बड़ा अहम नुक्ता है ब्रिगेडियर साहब। मैं दरअसल ये सवाल मीरवाइज साहब से पूछना चाह रहा था कि उफा में दरअसल भारत मुकम्मल तौर पर दफाई पोजीशन पे था और हुकूमत पाकिस्तान ने बड़ा तकड़ा केस बना सकती थी अगर चाहती, उस पर आदमी प्रेशर भी था। बदकिस्मती से वो उफा कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह साबित हुई कि आपने इंडिया को दिफाई पोजीशन पे लाने की बजाय वहां एक तय किया कि हम तमाम मसाइल हल करेंगे और कश्मीर का जिक्र तक नहीं किया। अब जब आप कश्मीर का जिक्र करते हैं तो भारत दिफाई पोजीशन से निकल आया, ठीक, पाकिस्तान को उल्टा उसने दिफाई पोजीशन पर डाल दिया कि दरअसल आपकी तरफ से दहशतगर्दी होती है तो हम तो उस पर बहस करेंगे। तो ये जाहिर है हमारी डिप्लोमेटिक कमजोरी है और हुकूमती लेवल पे जो पॉलिसी अपनाई गई वो हमारे मुफादात के लिए नुकसानदेह साबित। सईद आसिफ साहब, आप भी एग्री करते हैं ब्रिगेडियर साहब से? देखिए, इसमें बात ये है, उफा जॉइंट डिक्लेरेशन जो ये 1-on-1 मीटिंग जो ही प्राइम मिनिस्टर्स की, उसमें जो जॉइंट डिक्लेरेशन आया उसमें यकीनन गलती हुई पाकिस्तान की तरफ से, लेकिन उस गलती का अजाला भी तो हमने किया है। हमने देखे ना कल की जो खबर है, बड़ा बोल्ड डिसीजन था, दौलत मुश्तरका कॉन्फ्रेंस की मेजबानी से इनकार, कठपुतली इंतजामिया को हम मानते ही नहीं है, कश्मीरी क़यादत को हम एतमाद में लेंगे। जिस तरह मीरवाइज उमर फारूक साहब एक यानी कि कंसर्न शो कर रहे हैं कि हमारी ऑफिशियल पॉलिसी स्ट्रेटजी क्या है और अनऑफिशियल स्ट्रेटजी क्या है,
تو اس میں یقیناً ایک ایمبیگوٹی نظر آتی ہے. اگر اوفا ڈیکلریشن میں یعنی کہ کیٹیگریکلی ہم کشمیر کا ذکر کر دیتے کہ کشمیر سمیت تمام تنازعات جو ہیں ان کے حل کے لیے مذاکرات کا جو ایجنڈا ہے وہ موجود ہونا چاہیے, لیکن وہاں اوائڈ کیا گیا. اس میں کہا یہ جاتا ہے کہ یہ بھی بہت بڑا کارنامہ تھا کہ جو مودی صاحب جو اوائڈ کر رہے تھے تسلسل کے ساتھ ملاقات سے, یہ سارک سربراہ کانفرنس کے موقع پر بھی ان کا ایٹیچیوڈ دیکھ لیجئے. اس کے علاوہ جنرل اسمبلی کے اجلاس میں جو لاسٹ ایئر ہوا, کس طرح اوائڈ کیا ملاقات سے, پرائم منسٹر سے ملاقات سے. یہ ملاقات ہونا بھی ایک سمجھا جا رہا تھا سفارتی کوششوں کی کامیابی. میر بھائی صاحب سے میں جانا چاہوں گا. میر بھائی صاحب, پاکستانی حکومت کو اور بھارتی حکومت کو یہ جو مذاکرات ہونے جا رہے ہیں جس کے اوپر سوالیہ نشان بھی ہے کہ ہوں گے یا نہیں, کیا میسیج دینا چاہتے ہیں آپ دونوں کو؟ دیکھیں, ہمارا میسیج تو بڑا کلیئر ہے کہ ہم کشمیری ہندوستان پاکستان دوستی چاہتے ہیں, پاکستان اور ہندوستان کے درمیان اعتماد چاہتے ہیں, لیکن ظاہر سی بات ہے کہ جو کشمیر کا جو بنیادی مسئلہ ہے اس مسئلے کو نظر انداز تو نہیں کیا جا سکتا. یہ کہاں کا انصاف ہے کہ بھارت کہتا ہے کہ بھئی ہم کشمیر پہ بات ہی نہیں کریں گے, جبکہ بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگوں کی وجہ کشمیر ہے, سمجھوتوں کی وجہ کشمیر ہے, ہر مسئلے کی وجہ کشمیر. ایون اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ جو تمام ذیلی ایشوز ہیں کہیں نہ کہیں وہ سارے ریلیٹڈ ہیں کشمیر کے ساتھ. اور آج کے حوالے سے بھی جو این ایس اے ٹاکس ہونے جا رہی تھی, حریت کانفرنس نے بھی اس کی حمایت کی. ہم نے بھی کہا کہ بھئی ہم اس عمل کو سپورٹ کرتے ہیں, اگرچہ ابھی ہم اس عمل کا حصہ نہیں ہیں, اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس عمل کا حصہ بنے. لیکن چلیے ٹھیک بات ہے, اچھی بات ہے, اگر پاکستان انڈیا شروعات کرتے ہیں, بعد میں کوئی میکینزم بناتے ہیں کشمیریوں کو انوالو کرنے کا, ہم اس کا بھی خیر مقدم کریں گے. لیکن یہ جو افسوس کی بات, اور کشمیری قیادت اس سلسلے میں متحد ہے. جی بالکل, دیکھیے اسی وجہ سے تو ہم سب جا رہے ہیں, گیلانی صاحب ہوں, میں ہوں, یاسین صاحب ہوں, سارے جا رہے ہیں اور یہی کنسرن شو کرنے جا رہے ہیں کہ بھئی ہماری حمایت آپ کو حاصل ہے, آپ چلیے بات کیجئے, لیکن کشمیر کے مسئلے کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. کچھ تجاویز دینا چاہیں گے اگر یہ ملاقات ہوتی ہے سرتاج عزیز صاحب سے, تو کیا ان کو آپ ایڈوائز کرنا چاہیں گے اس حصے میں, کیا موقف دینا چاہیں گے کشمیری قیادت کی طرف سے؟ یہ ہے کہ بھارت اور پاکستان کا جو ڈائیلاگ پروسیس ہے اس کو اس کا ایک میکینزم بنایا جائے, اس کی کنٹینیوٹی ہو کہ فارن سیکرٹریز, فارن منسٹرز ملیں, بات کریں. اب سارک کا بھی اب اگلے سال پاکستان میں ہونے جا رہا ہے تو شاید مودی صاحب بھی جانا چاہیں گے. تو یہ جو ان کے پاس یہ ٹائم فریم ہے 6-8 مہینے کا, تو اس میں اگر یہ کوئی آگے چلتے ہیں, کشمیر کے حوالے سے بھی کوئی میکینزم بنائیں, کشمیریوں کو بھی اعتماد میں لیں, ہمیں بھی بتائیں کہ کیسے آگے چلا جا سکتا ہے. ایون اگر یہ کہتے ہیں کہ بھئی کشمیر کے حوالے سے کئی بار ہم سنتے ہیں کہ بھئی سی پی ایم کی بات ہو رہی ہے, اب 10 سال ہونے کو آئے, لاسٹ سی پی ایم جو سری نگر مظفر آباد کا اٹھا تھا اس کے بعد کوئی عمل نہیں چلا, اب وہ بھی آہستہ آہستہ ختم ہو رہا ہے, وہ بھی آگے نہیں بڑھا. میر بھائی صاحب, اگر یہ ستار عزیز صاحب سے ملاقات نہیں ہوتی تو آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت پاکستان کو یہ چاہیے کہ وہ کشمیری قیادت کو پاکستان میں مدعو کرے, اور پاکستان میں آپ ساری لیڈرشپ جو ہے وہ آنے کو تیار ہوں گے, یہاں پر بیٹھ کر بات چیت کرنے کے لیے تیار ہوں گے, تاکہ بھرپور میسج پہنچایا جا سکتے عالمی برادری کو کہ کشمیر ایک واقعی فلیش پوائنٹ ہے, اور کشمیریوں کی جب تک آراء نہیں شامل ہوں گی, ان کی مرضی کے مطابق یہ ڈسپیوٹ حل نہیں ہوگا تو یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. صحیح نہیں, بالکل. دیکھیے یہ 2 اہم چیزیں, ایک ہو گیا کنسلٹیشن, چلے وہ تو اچھی بات ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ کنسلٹیشن ہو وقتاً فوقتاً پاکستان کے ساتھ اور وہاں کی لیڈرشپ کے ساتھ, وہاں کی سیاسی جماعتوں کے ساتھ. دوسرا ہے کہ ٹو بی اے پارٹ آف دا پروسیس. دونوں چیزیں اہم ہیں. جہاں پاکستان ہمیں کنسلٹیشن کے لیے بلائے, وہاں اس بات کو بھی پاکستان کو یقینی بنانا ہے کہ کشمیریوں کو اس عمل کا حصہ کیسے بنایا جائے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا میر بھائی عمر فاروق صاحب, اور رچیکا تلوار صاحبہ انڈین ایکسپریس کی صحافی, ان کا بھی میں شکر گزار ہوں ان کے قیمتی وقت کا. اور ناظرین, یہاں وقت ایک بریک ہے, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا آپ بھی. وقت اسپیشل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریگیڈ صاحب, آپ نے میر بھائی عمر فاروق صاحب کی گفتگو سنی, وہ چاہتے ہیں کہ امن ہو, وہ چاہتے ہیں کہ بات چیت ہو, لیکن انہوں نے تحفظات کا بھی اظہار کیا. بالخصوص انہوں نے کہا کہ بھارتی میڈیا پروپیگنڈا نہ کرے, اور بھارتی حکومت جو ہے وہ سنجیدہ نہیں ہے. کیا کہیں گے اس پر آپ؟ بھارتی حکومت کی سنجیدگی کی بات مختصراً میں یوں کہوں گا کہ اندرا گاندھی کا ایک بیان یاد کیجئے کہ میں اپنے عظیم والد کی بہت تعظیم سمجھ کرتی ہوں, لیکن میں اسے ان چیز پر کبھی معاف نہیں کروں گی کہ وہ کشمیر کا مسئلہ یونائٹڈ نیشن میں کیوں لے کر گئے تھے. اس کے بعد پھر جب شملہ کانفرنس میں شملہ اکارڈ جب ہوا اور اس میں یہ فیصلہ ہوا کہ دونوں فریق آپس میں مل جل کے طے کریں گے یہ مسئلہ,
تو ایک طرف کی اس کی انٹرنیشنل پوزیشن پہ فرق پڑ گیا. جی ہاں. اگرچہ انہوں نے پاکستان میں بیچ میں کلازیں شامل کرا لی کہ جب تک یہ دونوں پارٹیوں کی مکمل تسلی کے مطابق نہیں حل ہوتا تو اس صورت میں ہم اس کو یونائٹڈ نیشن پہ انٹرنیشنل فورم پہ لے جا سکتے ہیں. ٹھیک. اس کے بعد اب بتدریج دیکھیے کہ ہر سطح کے اوپر مذاکرات جب بھی ہوئے تو اس کو کسی نہ کسی بہانے ٹال دیا گیا. ایک وقت تھا جب میں نے کہا کشمیر ہی پر بات ہوگی, پھر ہوا کشمیر بھی پر بات ہوگی, تو ہی سے ہم بھی پر آ گئے. مطلب پالیسی کبھی ڈیفینسو رہتی ہے, کبھی ہم ایگریشن کی طرف آ جاتے ہیں. اب بھی جو ہے اس کو انہوں نے آہستہ آہستہ پیش منظر سے پس منظر کی طرف دھکیلنا شروع کر دی ہے کہ ہم نے جو قومی سطح پہ حماقتیں کی کہ کشمیر کا ذکر چھوڑ دیا یا دھیمے لہجے میں کیا خیر سگالی کی خاطر, اور اس کے نتیجے میں ہمارا موقف کمزور پڑتا چلا گیا. یہ حماقتیں دونوں طرح کی حکومتوں کے دور میں رہی ہیں. جی بالکل درست, آئی فلی ایگری, بالکل درست. تو ابھی یہ جو ان کا کشمیری قائدین کو بلانے پر ان کا انڈیا کا جو گریز ہے, اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اس طرح یہ ایشو پھر پیش منظر پر نہ آ جائے, اس کو پس منظر میں دھکیلا جائے. اچھا ٹھیک ہے. اور آہستہ آہستہ اس کو فیڈ آؤٹ کر دیا جائے. بالکل صحیح. یہ ان کی پالیسی ہے. اور جو کانفرنس جب میٹنگ ہوگی وہ صرف بڑی پاوروں کو جو دلاسا دینے کے لیے کہ فلیش پوائنٹ وغیرہ کا کوئی خطرہ نہیں, ہم بات چیت کر رہے ہیں. رائٹ. سعید آصف صاحب, کشمیری قیادت تو پاکستان آنے کے لیے بھی تیار ہے, اور وہ تو یہ کہتے ہیں کہ اقوام متحدہ کو اور امریکہ کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. انہوں نے ماضی میں صرف بیانات ہی دیے لیکن عملی طور پر کوئی کردار ادا نہیں کیا ہے. کیوں نہیں کیا ان دونوں قوتوں نے؟ میر وائز صاحب نے بہت یعنی کہ ایک انہوں نے جس طرح ترجمانی کی اپنے کاز کی, بہت خوش اسلوبی سے انہوں نے معاملات کو جو ہے نا وہ پیش کیا ہے. اور خاص طور پہ جو تحفظات کا اظہار ہمارے حوالے سے ان کی طرف سے آ رہا ہے, ایک یہ ہے کہ مشاورت کے عمل میں شریک کرنا چاہیے. میرا خیال ہے حکومت نے بھی اب واضح سٹینڈ لے لیا ہوا ہے. ابھی دفتر خارجہ کی جو وضاحت آئی ہے, جو سٹیٹمنٹ آیا ہے, پرویز رشید صاحب جو ہے ہمارے انفارمیشن منسٹر, اس کے بعد انہوں نے جو پریس بریفنگ دی ہے اس میں کیٹیگریکلی یہ اعلان کیا گیا ہے کہ پاکستان بھارت مذاکرات میں جس بھی سطح پر ہو اس میں کشمیریوں کو مشاورت کے عمل میں شریک کیا جائے گا. پالیسی کے اندر شفٹ آیا ہے. نواز شریف صاحب کی سوچ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ اب تبدیل ہو گئی ہے. ماضی میں جو انہوں نے غلطیاں ہوئی ہیں ان سے اوفا میں کچھ غلطیاں ہو گئیں, اس کا انہیں ادراک ہو گیا ہے. اور دیکھیے جو مسئلہ کشمیر ہے نا, اس کے فریق ہی تین ہیں, انڈیا ہے, پاکستان ہے اور کشمیری ہے. اس کے بغیر یہ مسئلہ کشمیر نہ مشکل اس کا حل ہو سکتا ہے نہ پائیدار ہو سکتا ہے یہ مسئلہ. اور جب اقوام متحدہ نے خود کشمیریوں کو حق دیا ہے استصواب کا, اس کے بعد کیسے ٹالا جا سکتا ہے, ان کی آواز دبائی کیسے جا سکتی ہے؟ انہوں نے ہی فیصلہ کرنا ہے اپنے مستقبل کا, اپنے مقدر کا. اور بھارتی میڈیا کے حوالے سے جو میرویس عمر فاروق صاحب بتا رہے تھے کہ وہ اصل چہرہ نہیں دکھاتا. کشمیر میں دیکھیں کتنی لاشیں گرائی جا رہی ہیں, کالے قوانین ہیں, بھارتی قابض فوج وہاں پر دہشت گردی کرتی ہے. ابھی خود میرویس صاحب کہہ رہے تھے کہ ابھی بھی ہمیں گھروں پر نظر بند کیا ہوا ہے. ہاں, مجھے پورا یقین ہے کہ یہ بساط لپیٹی جا چکی ہے. یہ جو سنڈے کو ہونے جا رہے تھے یقیناً نہیں ہوں گے. ایسی فضا بنا دی ہے انڈیا نے جیسے پہلے بناتا رہے. اب دیکھیے جب ممبئی اٹیکس ہوئے اس وقت مذاکرات جاری تھے فورن منسٹر کے دلی میں. اس اٹیک کو جواز بنا کے انہوں نے جناب عملاً دھکیل کر, پاکستان کے وزیر خارجہ خورشید قصوری صاحب تھے اس وقت, عملاً دھکیل, نہیں خورشید قصوری نہیں تھے, یہ تھے شاہ محمود قریشی صاحب, عملاً دھکیل کے پاکستان انہوں نے واپس بھجوایا تھا. اس کے بعد اب دیکھیے پچھلے سال جب یہ خارجہ سیکٹریوں کی سطح پر مذاکرات طے ہوئے اسلام آباد میں, تو انہوں نے ایک ایشو کھڑا کر دیا یہ کشمیری لیڈران سے, وہ پاکستان کے ہائی کمیشن نے جو مدعو کیا وہاں کشمیری حریت لیڈروں کو, تو اس کو جواز بنا کے انہوں نے یہ بساط بھی لپیٹ دی. اسی طرح اب یہ جو بہانہ سازیاں کی جا رہی ہیں, اب جو احتجاج کیا جا رہا ہے کشمیری حریت لیڈروں کے مدعو کرنے پر سرتاج عزیز صاحب کے استقبالیہ میں, تو یہ اسی طرف قدم ہے کہ انہوں نے مذاکرات کی میز پر نہیں بیٹھنا. بریگیڈیئر صاحب سے میں جانا چاہوں گا, بریگیڈیئر صاحب آپ ہی سمجھتے ہیں کہ بساط لپیٹ دی گئی ہے بھارت کی طرف سے, یہ مذاکرات نہیں ہوں گے, یہ صرف آئی واشنگ تھی, دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونکنا تھا, اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر پاکستان کی حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ امکانات کی حد تک تو یہی لگتا ہے کہ یہ مذاکرات سمٹ چکے ہیں, لپیٹے گئے. اب حکومت پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ مذاکرات کے لیے ہمیں بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں, بالکل کہ مذاکرات کی بھیک سے ہمیں کبھی کچھ حاصل نہیں ہوا. یہ کس کی مجبوری ہے مذاکرات؟
पाकिस्तान की मजबूरी है, भारत की मजबूरी, भारत की मजबूरी है। जब हम ये रियलाइज करा देंगे तो फिर शायद भारत के दिमाग में कोई थोड़ी बेहतर चीज आ जाए। ये मुज़ाकरात अगर हमने सिर्फ बैठ के और खाना पीना उठ के एक बयान दे के वापस चले आना है, बेमकसद है। बेमकसद मुज़ाकरात का कोई फायदा नहीं। पाकिस्तान को स्टैंड, जिस तरह इंडिया ने कहा है कि अगर कश्मीरी क़यादत को बुलाया गया, मुलाकात की गई तो हम नहीं करते, तो आप भी कहें। पाकिस्तान ने कह दिया है, पाकिस्तान ने कहा है कि हम कहा कश्मीरी है ना, क़यादत से मुलाकात ऑफिशियली करेंगे, कह दिया। और अगर ऐसा हुआ तो फिर हमें भी कोई शौक नहीं है बड़े मुज़ाकरात मीन का। टू से जो कहा है उसके इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर इसरार करें कि हाँ क़यादत आएगी, क्योंकि अगर आप क़यादत को भी मुलाकात के लिए नहीं बुलाते तो इसका मतलब है यू आर नॉट सीरियस अबाउट योर डायलॉग। राइट। और अगर ये मुज़ाकरा नहीं होते तो जैसे मैंने मीरवाइज उमर फारूक साहब से पूछा कि वो पाकिस्तान तशरीफ लाएंगे, तमाम की तमाम हुर्रियत कॉन्फ्रेंस को हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि पाकिस्तान मदऊ करे और यहाँ पर उनसे बातचीत की जाए और दुनिया के सामने ये मामला जो है वो हाईलाइट किया जाए। और उसमें मुज़ाकरात ना होने की सूरत में ये दर्द सर है बड़ी कुव्वतों का जो कश्मीर को फ्लैश पॉइंट डिक्लेयर कर रहे हैं। अगर मुज़ाकरात नहीं होते तो व्हाई आर यू पुश्ड? लेट देम प्रेशराइज इंडिया। इसमें भी देखिए, इंडिया कोशिश, अगर पाकिस्तान मदऊ करता है ना कश्मीरी हुर्रियत लीडरों को यहाँ, तो इंडिया कोशिश करेगा कि उनको ना आने दिया जाए। ये उसका स्टेप जो कोशिश कर रहा है, नजरबंद है अभी तक पूरी लीडरशिप, ये भी दुनिया की नजरों में आएगा फिर। तो इससे मेरे ख्याल जो एक्सपोजर मकसूद है इंडिया का हमारी जानब से कराया जाना, वो बेहतरीन रास्ता है। आप मदऊ करें कश्मीरी हुर्रियत लीडरों को, इंडिया नहीं आने देगा तो भी वो खराब होगा। लेकिन सही साहब, अगर 23-24 को नहीं होते मुज़ाकरात, सरताज साहब नहीं जाते, कॉल ऑफ हो जाते हैं, उसके बाद आप समझते हैं कि भारत की तरफ से जारिया जो है वो ज्यादा हो जाएगी, वर्किंग बाउंड्री पर खिलाफवर्जी बड़ी ज्यादा हो जाएगी, मुसलसल हो रही है, लेकिन उसके बाद आप समझते हैं कि वो मजीद पाकिस्तान को इश्तियाल दिलाएंगे? उसकी तो कोशिश है, वो तो उसका तो एजेंडा है। उसने तो यानी कि ये बीजेपी जो है, इसने इंतखाब ही पाकिस्तान दुश्मनी की बुनियाद पर लड़ा है, यही इसका मंशूर है। इसी मंशूर को वो अमली जामा पहना रहा है। इसके लिए वो कोई ये नहीं देख रहा, यानी कि ये नतीजा उसके सामने ही नहीं कि वो दुश्मनी को जिस इंतहा तक ले जा रहा है। अगर कल को जंग होती तो ये पूरी दुनिया की तबाही पर। यहाँ पर मैं अपने नाज़रीन को एक न्यूज़ भी दे रहा हूँ कि भारतीय मीडिया ये कह रहा है, उनका ये दावा है कि पाकिस्तान चूंकि मिलना चाह रहा था कश्मीरी क़यादत से, और पाकिस्तान की तरफ से अब भारत मुखालिफ बयान भी आया है कि हम मिलेंगे हर सूरत में, तो उन्होंने मुज़ाकरात मुलतवी कर दिए। ये भारतीय मीडिया का दावा है। तो मैं कह रहा था, क्योंकि मुझे तो जो सिक्स्थ सेंस मेरी नजर आ रही थी वो यही थी कि ये मुज़ाकरात अब नहीं होने वाले। कि क्या धमकी दी जा रही है कि मुज़ाकरात नहीं होंगे, तो भाई ना हो। अगर नहीं होते हु इज द लूजर। दूसरी चीज ये है कि उस सूरत में इंडिया के ऊपर दबाव होगा बड़ी ताकतों का कि तुम्हारे रवैया की वजह से ये मुज़ाकरात मनसूख हुए हैं। अब पाकिस्तान को चाहिए कि अक़वाम मुत्तहिदा में जो मलिहा लोधी साहिबा के पास सबूत है रॉ के इन्वॉल्वमेंट के वाले से पाकिस्तान में, वो सारे के सारे भरपूर अंदाज में अक़वाम मुत्तहिदा में पेश किए जाएं, लॉबिंग की जाए खारजा सतह पर, और भारत को दिफाई पोजीशन पे लाया जाए ताकि वो खुद मुज़ाकरात पे मजबूर हो और आपसे बातचीत के लिए आमादगी का इजहार करे। देखिए, इस वक्त बेहतरीन मौका है आलमी क़यादतों को ये बावर कराने का कि इंडिया जिस तरह कशीदगी बढ़ा रहा है, अगर कल को जंग होती है तो ये पूरी दुनिया की तबाही पर मुंतज होगी। ये कायल अगर कर लिया जाए आलमी क़यादतों को, तो आलमी क़यादतें भी मजबूर होगी इंडिया को बैकफुट पर लाने के लिए। तो यही एक रास्ता है हमारे पास, ये हमारी कामयाबी होगी। बिल्कुल सही। सईद साहब आपका बहुत शुक्रिया, ब्रिगेडियर रिटायर्ड हामिद सईद साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, सूरत हाल बिल्कुल वाज़ेह है, पाकिस्तान खित्ते में अमन चाहता है और ये चाहता है कि कश्मीर का मसला कश्मीरी अवाम की उमंगों और ख्वाहिशात के मुताबिक ही हल हो। कश्मीरी क़यादत का भी ये कहना है कि हम भी अमन चाहते हैं, लेकिन मसला कश्मीर के अहम फरीक है, हमें भी बातचीत में शामिल किया जाए। लेकिन भारत एक ऐसा मक्कार दुश्मन है, पाकिस्तान का अज़ली दुश्मन है, जो कि बगल में छुरी और मुंह में राम राम अलापता रहता है। और अब भी उसने जो साजिश की है इन मुज़ाकरात के हवाले से, उसको पाकिस्तान को अब इस तरह से टैकल करना चाहिए कि जो भारत का असल मकरू चेहरा है पूरी दुनिया के सामने, अक़वाम मुत्तहिदा में, अमेरिका के सामने और तमाम दुनिया में उसको एक्सपोज किया जाए और ये बावर कराया जाए कि ये भारत ही है जो खित्ते के अमन के दर पर है, पाकिस्तान अमन का ख्वाहिशमंद है। एहतशाम रहमान को इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर, इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।